अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ईद उल अज़हा तकरीबन गुज़र रही है और मुफ्तियों की तरफ से कुछ ऐसे फतवे हाजियों के हवाले से भी सामने आ रहे हैं जो कि हम आपको मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो कि हनफ़ी हैं, उन्होंने भी एक फ़तवा दिया इस हवाले से कि हज के ऊपर भी जो लोग गए हुए हैं अगर वो साहिब निसाब हैं तो उनको भी हज के अलावा ईद उल अज़हा की कुर्बानी भी लाजमी करनी पड़ेगी, चाहे वो मक्का में दें, चाहे पाकिस्तान में दें या इंडिया में, जिस भी मुल्क में वो उनके घर वाले वहाँ पे दें। तो इस हवाले से मुफ्ती तारिक मसूद साहब की एक वीडियो सुनिए, फिर उसके ऊपर हम दलाइल देंगे कि नबी इस्लाम ने इसके ऊपर क्या किया या ये मुफ्ती आज किस तरह के फतवे दे रहे हैं। तो आइए इनको मुलाहिज़ा कीजिए, फिर हम इस वीडियो के ऊपर रिव्यू देते हैं जो कि हमसे एक भाई ने डिमांड की। घर में कुर्बानी करेगा? हाजी जो कुर्बानी मक्का मुकर्रमा में देते हैं, क्या घर पर भी कुर्बानी करनी होगी? अख्तर सईदी इंडिया से। देखें, हाजी जो हरम में कुर्बानी देता है ना, मिना में, वो कुर्बानी या तो दमे शुक्र होती है या वाजिब कोई जिनायत उससे गलती हो गई उसकी वजह से होती है, तो वो कुर्बानी हज की कुर्बानी होती है, वो बकरा ईद वाली कुर्बानी नहीं होती। बकरा ईद वाली जो कुर्बानी है उसके लिए दो शर्तें हैं, अगर एक हाजी साहिब निसाब हो, बाज़ दफ़ा दूसरी शर्त ये है कि वो मुसाफिर ना हो। जी, तो आपने इनकी वीडियो मुलाहिज़ा कर ली। इन्होंने दरअसल दो शराइत पेश की इस हवाले से कि जो शख्स भी हज पे जाता है अगर वो साहिब निसाब है, यानी ज़कात का निसाब भी इसके ऊपर अप्लाई कर दिया, जो कि टोटल जहालत है, अभी आगे चल के आपको पता चल जाएगा। और दूसरा इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक तो ज़कात का निसाब इसके ऊपर अप्लाई कर दिया, ठीक है, यानी ईद उल अज़हा की कुर्बानी के ऊपर हाजी के लिए जो हज पे गया हुआ उसके लिए भी, और दूसरा मुसाफिर का इन्होंने इसके ऊपर इतलाक़ कर दिया। तो मुसाफिर तो भाई हज से बड़ा कौन मुसाफिर होगा, यानी अपना मुल्क घर बार छोड़ के एक बंदा अल्लाह के रास्ते में निकला है तो उससे बड़ा मुसाफिर कौन होगा। क्यों जाके आज आप उसको कह दें कि वो मुकीम है तो इस वजह से उसकी कुर्बानी उसको ईद उल अज़हा की भी कुर्बानी करनी पड़ेगी। तो इसके ऊपर बात करते हैं। तो आइए इसका पहले स्टेप से आगाज़ करते हैं। इन्होंने कहा साहिब निसाब होना चाहिए उसको, तो फिर उसके ऊपर कुर्बानी होगी। तो भाई जो बंदा हज पे गया है, ठीक है, और वो आप ये सोचिए कि उसके पास इतना माल अभी मौजूद भी है, ठीक है, कि वो उसके पास ज़कात देने के अलावा हवाले से भी पैसे निकल सकते हैं। तो शरीयत ने कौन सा ऐसा उसूल दिया या नबी इस्लाम ने कौन सा ऐसा इरशाद हमें बयान किया कि जो बंदा साहिब निसाब होगा या ज़कात वाला होगा, ठीक है, सिर्फ उसी को कुर्बानी करनी है। जैसे अक्सर हनफ़ी हमारे सामने ये दलाइल पेश करते हैं, आपको कोई ऐसा उसूल दीन के अंदर नहीं मिलेगा कि वही शख्स कुर्बानी करेगा या उसके ऊपर ही वाजिब या लाजिम या सुन्नत होगी जो कि ज़कात के हवाले से साहिब निसाब होगा। भाई ज़कात के हवाले से तो उसके अलहदा मामलात हैं, उसको कुर्बानी के हिसाब से क्यों आप मिक्स कर रहे हैं, और वो भी हज की कुर्बानी करने वाले को ईद उल अज़हा की कुर्बानी उसके ऊपर ज़बरदस्ती क्यों डाल रहे हैं। क्या नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिस वक्त हज किया, कोई एक रवायत भी आप ऐसी दिखा दें कि नबी इस्लाम ने खुद ईद उल अज़हा की कुर्बानी की हो, उसकी नमाज पढ़ाई हो, या फिर उसके अलावा अपने सहाबा से कहा हो कि मेरी तरफ से या मेरे अहले खाना की तरफ से या अपनी तरफ से आप में जो भी साहिब निसाब है उसको ईद उल अज़हा की भी कुर्बानी करनी है। मुफ्ती साहब और दीगर अहनाफ के ऊपर ये बात क़र्ज़ है कि वो ये दलील पेश कर दें ताकि हम भी उन हाजियों को समझाएं कि भाई आप हज पे जा रहे हो तो आपने हज के साथ ईद उल अज़हा की भी कुर्बानी करनी है। अगली बात, ये अगर ये उसूल होता जो ये लोग पेश कर रहे हैं, ठीक है, तो बिल्कुल इस तरीके से नबी अलैहिस्सलाम ने हमें करके नहीं दिखाया। फिर इसी तरीके से एक और उसूल पेश करते हैं कि जिसके ऊपर कर्ज हो उसने भी कुर्बानी नहीं करनी, उसके ऊपर भी कुर्बानी लाजिम नहीं है। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने इसके ऊपर भी हमें उल्ट अमल करके दिखाया। वो किस तरीके से दिखाया कि जिस वक्त नबी अलैहिस्सलाम हज के ऊपर जाते हैं, ठीक है, हज पे जाते हैं, वहाँ की कुर्बानी को हदी कहते हैं, लेकिन अहनाफ ने इसका नाम रख दिया जनाब दमे शुक्र, लेकिन कुरान ने इसको दमे शुक्र नहीं कहा, ठीक है। हदी के लिए भी अगर कोई ये बंदा सोचे कि जनाब उसके पास नहीं है माल, ठीक है, तो कुरान ने उसको बता दिया कि वो कुर्बानी की जगह पे क्या करेगा। लेकिन यहाँ पर इन्होंने ऐसे हाजी को जो कि वहाँ पर भी गया है और साहिब निसाब है,
یعنی زکوٰۃ کے حوالے سے صاحب نصاب، اور باقاعدہ چاندی کی مثالیں دے دے کے ان کو بیان کریں لوگوں کو، ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر عید الاضحیٰ کی بھی قربانی لازم کریں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ پھر انہوں نے ایک اصول پیش کیا اس حوالے سے کہ وہ مسافر اگر ہے تو بھائی حج سے بڑا سفر آپ کا کون سا ہو سکتا ہے؟ یعنی حج سے خطرناک، حج سے مشکل سفر پہلے کون سا ہوتا تھا یا آج کون سا ہے، آپ خود سوچ لیجئے۔ تو اس لیے ایک بندہ مسافر ہے، آپ کا اصول تو خود ہی وہاں اپلائی ہو کر ایک مسافر کے اوپر لگ گیا، تو مسافر کے اوپر بھی ویسے قربانی ان کے حساب سے، مفتیوں کے حساب سے نہیں ہوتی۔ حالانکہ ہم لوگ اگر دیکھیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی ایسا اصول نہیں دیا کہ جو بندہ سفر کے اوپر ہے اس کے اوپر عید الاضحیٰ کی جو قربانی ہے وہ ساقط ہو جائے گی یا ختم ہو جائے گی، ایسا کوئی اصول نہیں دیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس وقت مدینے کے اندر آلموسٹ 10 ایئرز کے قریب قیام کیا تو اس میں قربانی آپ عید الاضحیٰ کی کرتے رہے، لیکن اس میں بھی آپ اگر قرض کی حالت میں بھی ہوتے تو بھی قربانی کیا کرتے تھے۔ جیسے مثال کے طور پہ صحیح بخاری کے اندر، دیگر کتابوں کے اندر احادیث مل جاتی ہیں کہ جس وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے گئے، وفات ہوئی آپ کی، تو آپ کے اوپر ایک یہودی کی طرف سے قرض تھا جو آپ نے ادا کرنا تھا، جو کہ آپ نے رہن رکھوائی ہوئی تھی اپنی زرع اس کی بیس کے اوپر یا اس کی مدت کے حوالے سے۔ تو آپ خود سوچ لیجیے یا سیکیورٹی کے حوالے سے تو کیا نبی علیہ السلام نے یہ کام کیا کہ نبی علیہ السلام نے کبھی بھی کسی صحابی کو کہا ہو کہ تمہارے پہ قرض ہے، تم نے اب قربانی نہیں کرنی، تم سفر میں ہو، تم نے قربانی نہیں کرنی؟ تو یہ سارے اصول یہیں پہ گر جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے خدا را جو لوگ حج پہ گئے ہوئے ہیں ان کی قربانی کو اس طریقے سے عید الاضحیٰ کی قربانی کے اوپر آپ نہ فٹ کیجئے جب وہ عید الاضحیٰ کی نماز ہی نہیں پڑھتے، ٹھیک ہے، عید الاضحیٰ کے حوالے سے کوئی کام نہیں کرتے، وہ بیچارے حج کے اوپر مصروف ہیں، ان کو وہاں پہ قربانیاں کرنے دیں، ان کو اس کی طرف ترغیب دلائیں کہ جس طرح نبی علیہ السلام نے 100 اونٹوں کی وہاں پہ قربانی کی تو آپ بھی اسی طریقے سے بڑی بڑی قربانیاں کریں۔ آپ کو عید الاضحیٰ کی کیا پڑی ہوئی ہے؟ اور ایک اور چیز کہ پہلے جو بندہ بھی عید الاضحیٰ کی نماز سے پہلے قربانی کر دے تو ہمارے احناف کے قریب یا تمام اہل سنت کے قریب یا جمہور اہل سنت کے قریب نزدیک اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ تو بھائی حج پہ جو گیا ہے اس نے عید الاضحیٰ کی نماز کہاں پڑھی ہے؟ آپ خود بتائیے، ٹھیک ہے؟ کیا وہاں پہ عرفات کے اندر یا اس کے بعد مزدلفہ میں یا پھر منا کے اندر کیا حاجی کے لیے عید الاضحیٰ کی نماز کا بھی اعلان ہوتا ہے؟ جب اس نے عید الاضحیٰ کی نماز ہی نہیں پڑھی، اس کی نماز سے پہلے ہی آپ اس کی قربانی کروانے کا فتویٰ دے دیں تو کیا اس کی قربانی قبول ہوگی؟ یہ ایک سمجھ لیجیے الزامی جواب ہے اس حوالے سے ان لوگوں کے اوپر جو حج کرنے والے کے اوپر عید الاضحیٰ کی قربانی لازم قرار دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان مفتیوں کو ہدایت دے۔ اگر کسی بھی حنفی کے پاس یا مفتی صاحب کے پاس ان باتوں کا جواب ہے کہ نبی علیہ السلام نے عید الاضحیٰ کی قربانی حج کے اوپر جا کر کی، ہمیں دلیل پیش کر دیں۔ صحابہ کو اس کی ترغیب دی، دلیل پیش کر دیں۔ دلیل کے میدان کے اندر جذبات یا آپ کی اپنی سوچ کی کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ ہمیں دلیل پیش کریں، ہم مان جاتے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے حج بھی کر کے دکھایا، حج کی قربانی حدی بھی کر کے دکھائی، اسی طریقے سے عید الاضحیٰ کی قربانی بھی کر کے دکھائی علیحدہ علیحدہ، ٹھیک ہے؟ لیکن حج پہ جاتے ہوئے اگر نبی علیہ السلام نے عید الاضحیٰ کی قربانی کی، اس کی دلیل دکھا دیں۔ آپ کے پاس ٹائم ہے، ہم نہیں ورڈ یوز کریں گے، قیامت تک ٹائم ہے، آپ ابھی پروڈیوس کر دیں کہ آپ کے پاس اگر دلیل ہے اس حوالے سے تو دلیل پیش کر دیں کہ نبی علیہ السلام نے نصاب کے حوالے سے قربانی مقرر کی کہ جس کے اوپر سونے یا چاندی کا نصاب ہے وہی قربانی کرے گا، یا اونٹ اتنا مال ہے وہی قربانی کرے گا، کوئی اور دوسرا کر ہی نہیں سکتا، یا قرض ہے یا پھر اس کے اوپر سفر ہے تو وہ قربانی نہیں کر سکتا۔ ایسا کوئی دلیل نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، ایسا کوئی اصول نبی علیہ السلام نے نہیں پیش کیا جو آج ہمارے مفتی پیش کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، یا یہ لوگ ہمیں ہماری ہدایت کا سامان کر کے نبی علیہ السلام کی سیرت سے، سنت سے ایسا اصول، ایسی دلیل پیش کر دیں، ہم اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں۔ واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔